दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। हमारा राना से खबरें सुनिए। आम खबरों का खुलासा। निगरान वज़ीर इत्तलाआत ने मुल्क में आज़ादाना मुनसिफाना आम इंतखाबात कराने के लिए हुकूमत के अज़्म का इआदा किया है। आइंदा आम इंतखाबात के लिए कागज़ात नामज़दगी जमा कराने का अमल कल मुकम्मल हो जाएगा। पाकिस्तान और स्पेन ने तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक किया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने एक करारदाद की मंजूरी दी है जिसमें गजा के लिए इंसानी बुनियादों पर इमदाद में इजाफे पर जोर दिया गया है। यूक्रेन की फौज ने खरसोन के इलाके में रूस के 3 जंगी तैयारे मार गिराने का दावा किया है। और मलिका तरन्नुम नूरजहां की आज 23वीं बरसी मनाई जा रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। निगरान वज़ीर इत्तलाआत व नशियात और पार्लिमानी अमूर मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि बलोच मुजाहिरीन को तिब्बी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। उन्होंने एक निजी टेलीविज़न के प्रोग्राम में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हमारा मकसद मुजाहिरीन को बाहिफाजत उनके घरों को भेजना था, लेकिन उन्होंने अपने घरों को लौटने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हमने मुजाहिरीन को यकीन दिलाया है कि उनके दरीना मसाइल हल किए जाएंगे। मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा कि निगरान हुकूमत ये मसला अपनी महदूद आइनी मुद्दत में हल करने की भरपूर कोशिश करेगी। मुल्क में इंतखाबात से मुतालिक एक सवाल के जवाब में वज़ीर इत्तलाआत ने आइंदा साल 8 फरवरी को आज़ादाना, मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात कराने के हवाले से हुकूमत के अज़्म का इआदा किया है। आइंदा आम इंतखाबात के लिए कागज़ात नामज़दगी जमा कराने का अमल कल मुकम्मल हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों के मुतालबे और उम्मीदवारों की सहूलत के लिए कागज़ात नामज़दगी जमा कराने की तारीख में कल तक तौसीक कर दी है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करदा नए शेड्यूल के मुताबिक कागज़ात की जांच पड़ताल का अमल 30 से रवां माह की 30 तारीख तक जारी रहेगा। कागज़ात नामज़दगी मंजूर या मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें आइंदा माह की 3 तारीख तक दायर की जा सकती हैं, जिनका फैसला 10 जनवरी तक किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन उम्मीदवारों की नज़रसानी शुदा फहरिस्त 11 जनवरी को जारी करेगा, जबकि उम्मीदवार 12 जनवरी तक कागजात वापस ले सकते हैं। इंतखाबी निशानात 13 जनवरी को अलॉट किए जाएंगे और आम इंतखाबात की भी पोलिंग 8 फरवरी को होगी। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में नेशनल सिक्योरिटी कोर्स 2024 की ग्रेजुएशन तकरीब हुई। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। तरबियती कोर्स का मकसद कोर्स के शुरका को जामे कौमी सिक्योरिटी की तैयारी की कौमी ताकत के तमाम अवामिल को बरूएकार लाने की सलाहियत पैदा करना है। ग्रेजुएशन कोर्स की इख्तितामी तकरीब नेशनल सिक्योरिटी कोर्स की तकमील की अलामत है, जो इस साल 15 अगस्त को शुरू हुआ, जिसमें सिविल सर्विस के अलावा मुसल्लह अफवाज के अफसरान और दोस्त ममालिक के ऑफिसर्स ने भी शिरकत की। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने आलमी इद्दत के असरात को कम करने की ज़रूरत पर जोर दिया है ताकि हम अपनी आइंदा नस्लों के लिए एक बेहतर दुनिया छोड़ कर जा सकें। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार आज कराची में माहौलियाती तब्दीली के बारे में एक कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए किया। सदर ने कहा कि सनती शोबे पर इस सिलसिले में बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो मुज़िर मवाद का अखराज रोकें। पाकिस्तान और स्पेन ने तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक किया है। ये इत्तेफाक की राय ब्रसल्स में बेल्जियम, लग्जमबर्ग और यूरोपीय यूनियन के लिए पाकिस्तान की सफ़ीर आमना बलोच और यूरोपीय यूनियन के लिए स्पेन के मुस्तकिल मंदूब मार्कोस अलोंसो के दरमियान मुलाकात में हुआ। मुलाकात के दौरान फरीकैन ने दो तरफ़ा दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सरकारी हज स्कीम के लिए कुरा अंदाजी जमेरात को होगी। मजहबी उमूर की वजारत ने एक बयान में कहा कि रेगुलर हज स्कीम के तहत अब तक 66,000 से ज़्यादा दरख्वास्तें मौसूल हुई हैं। उन्होंने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के इसरार पर स्पॉन्सरशिप स्कीम की तारीख रवां माह की 31 तक बढ़ा दी गई है। आज़मीन हज इस माह के आखिर तक डॉलर्स में रकम जमा करा सकते हैं। सऊदी हवाबाजी के इदारे ने फ़ज़ाई कंपनियों को हज परवाज़ों का शेड्यूल जमा कराने के लिए 2 जनवरी की हतमी तारीख दी है। अफगान बाशिंदों समेत गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की उनके मुल्कों को बावकार और महफूज वापसी का सिलसिला जारी है।
افغان باشندوں کی اپنے وطن باوقار انداز میں واپسی کے لیے دیگر اقدامات کے علاوہ ان کی عارضی رہائش کے لیے مختلف اضلاع میں تمام سہولتوں سے آراستہ سفری کیمپ قائم کیے گئے ہیں۔ گزشتہ روز 1562 غیر قانونی افغان باشندے اپنے وطن واپس گئے۔ اب تک مجموعی طور پر 4,44,938 غیر قانونی افغان باشندے اپنے ملک واپس جا چکے ہیں۔ ملکہ ترنم نور جہاں کی آج 23ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ ان کا اصل نام اللہ وسائی تھا۔ وہ 1926 میں قصور کے ایک موسیقار گھرانے میں پیدا ہوئیں۔ نور جہاں نے موسیقی کے سفر کا آغاز کلکتہ سے 9 سال کی عمر میں ایک چائلڈ سٹار کے طور پر کیا۔ وہ جنوبی ایشیا میں اپنے دور کی سب سے بڑی گلوکارہ کے طور پر جانی جاتی تھیں۔ فن اور موسیقی کے میدان میں ان کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں انہیں ملکہ ترنم کا خطاب دیا گیا۔ نور جہاں نے 35 برس سے زائد عرصے تک فلمی دنیا پر راج کیا اور اردو، پنجابی، سندھی سمیت مختلف زبانوں میں تقریباً 10,000 نغمات گائے۔ نور جہاں 1965 کی پاک بھارت جنگ میں پاک فوج اور عوام کے جذبوں کی آواز تھیں۔ 1957 میں نور جہاں کو اداکاری اور گائیکی کی صلاحیتوں پر صدارتی ایوارڈ دیا گیا۔ انہوں نے خصوصی نگار ایوارڈ، تمغہ حسن کارکردگی، لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ، ستارہ امتیاز، پی ٹی وی لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ اور ملینیم ایوارڈز بھی حاصل کیے۔ وہ سن 2000 میں آج کے روز حرکت قلب بند ہو جانے کے باعث انتقال کر گئیں۔ انہیں کراچی میں سپرد خاک کیا گیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے ایک قرارداد کی منظوری دی ہے جس میں کافی تاخیر کے بعد غزہ کے لیے انسانی بنیادوں پر امداد کی رسائی بڑھانے پر زور دیا گیا ہے۔ کئی روز تک جاری رہنے والے مذاکرات کے بعد 15 رکنی عالمی ادارے میں متحدہ عرب امارات کی طرف سے پیش کی گئی قرارداد کو 13-0 کی اکثریت سے منظور کیا گیا۔ امریکہ اور روس نے قرارداد پر رائے شماری میں حصہ نہیں لیا، جبکہ دیگر تمام ارکان نے قرارداد کی حمایت کی۔ قرارداد میں متحارب فریقوں پر زور دیا گیا ہے کہ وہ غزہ میں متاثرہ آبادی تک انسانی امداد کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے تمام دستیاب راستوں کو استعمال کرنے کی اجازت دیں۔ یوکرین کی فوج نے کہا ہے کہ اس نے ملک کے جنوب میں روس کے 3 جنگی طیاروں کو مار گرایا ہے۔ یوکرین کی فضائیہ نے ایک اعلامیہ میں کہا ہے کہ 3 Su-34 جنگی طیاروں کو خرسون کے علاقے میں مار گرایا گیا۔ قدرتی آفات سے بچاؤ کے قومی ادارے نے متعلقہ اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ موسم سرما اور متوقع برفباری کے پیش نظر ہنگامی کنٹرول روم قائم کریں۔ ادارے کے ترجمان کے مطابق سیاحتی علاقوں مری، گلیات، زیارت، ناران، کاغان، چترال، گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر میں خصوصی اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ این ڈی ایم اے نے خطرے والے علاقوں میں مقامی نمائندوں کی مدد سے تیاری، بروقت انتباہ اور رد عمل کی ہدایت کی ہے۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک، جبکہ ملک کے بالائی حصوں میں جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ تاہم کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا امکان ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں اسموگ اور دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 20، کراچی 29، پشاور 23، گلگت 13، کوئٹہ مظفر آباد 16، مری 15، سری نگر 10، جموں 22 اور لیہ میں 1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سماعت کیجیے۔ نگراں وزیر اطلاعات نے ملک میں آزادانہ منصفانہ عام انتخابات کرانے کے حکومت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ آئندہ عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا عمل کل مکمل ہو جائے گا۔ پاکستان اور اسپین نے تمام شعبوں میں 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے ایک قرارداد کی منظوری دی ہے جس میں غزہ کے لیے انسانی بنیادوں پر امداد میں اضافے پر زور دیا گیا ہے۔ یوکرین کی فوج نے خرسون کے علاقے میں روس کے 3 جنگی طیارے مار گرانے کا دعویٰ کیا ہے۔ اور ملکہ ترنم نور جہاں کی آج 23ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔